पंजाब गवर्नमेंट जितने पिछले साल गंदम का रेट 3900 रख के भी गंदम हमसे नहीं खरीदी और बाकी दूसरे सूबों में वही गंदम 3900 में बिकी और पंजाब में गंदम 2100 से लेके 2700 में बेची गई और वो स्मगल होके जो मिडल मैन था उसने दूसरे सूबों में वही जाके 3900 को गवर्नमेंट से उधर से बोरियां खरीद के वो खरीदी, जो करप्शन को रोकने की कोशिश कर रहे थे और इसमें मिडल मैन ने अरबों रुपए की करप्शन की। और अब सूरत हाल ये है कि अब हमने गंदम हमारी तैयार है और मौसमियाती तब्दीली की वजह से इस साल जो स्टार्ट में बारिशें होनी थी नहीं हुई, जिसकी वजह से हमारी गंदम का जो था ना वो, और थोड़ी सी जब गर्मी मौसम सर्द नहीं रहा तो हमारी जो गंदम है उसने सिटा निकाल लिया है और जिससे पैदावार जो है ना कम से कम 20 से 25 मन पर एकड़ कम हो रही है। जहाँ 50 मन आ रही थी वहाँ 20 मन है, जहाँ 20 मन आ रही वहाँ तो 5-7 मन एवरेज पे चली गई है। तो इससे जो इस साल गंदम की पैदावार हो रही है वो 25 से 30% पिछले साल की निस्बत कम है। और गवर्नमेंट पंजाब ने एक दावा किया था कि ये साल गंदम की काश्त जो हमने अपने फिगर किए डिसाइड, उस पर हमने 1,65,00,000 पता नहीं एकड़ था, उस पर हमने काश्त कर ली है। लेकिन बदकिस्मती से आपने पिछले दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी जिसमें वजीर ख़जाना ने, जो फेडरल के हैं वफाकी वजीर ख़जाना, उसने कहा जी हमें 1 अरब रुपए की गंदम बाहर से मंगवानी पड़ेगी, लेकिन अभी भी वो फिगर गलत है। अगर इसी तरह मौसम रहा और जिस तरह हमारी गंदम टाइम से पहले उसने सिटा निकाल लिया है तो इस साल आपको तकरीबन मेरे हिसाब से कोई 10 से 15 अरब रुपए की गंदम बाहर से मंगवानी पड़ेगी। क्या पाकिस्तान के पास इतने ज़रा मुबादला हैं कि हम बाहर से गंदम मंगवा सकें? अभी आपने देखा है कि 2.25 अरब रुपए की दाल हमने इस साल बाहर से मंगवाई, कॉटन हमने बाहर से मंगवाई और इस साल फिर हम गंदम से बाहर से मंगवाएंगे। और जब गंदम बाहर से आती है तो आपको पता है कि पिछले साल जो गंदम बाहर आई 35 लाख मैट्रिक टन, अरबों रुपए की करप्शन हुई, उसमें कितने बड़े उन्होंने दावे किए कि हम इनको पकड़ेंगे, लेकिन आज तक कोई उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। और अब दोबारा गंदम तैयार है। इस साल अगर गंदम ना खरीदी गई तो हम परमानेंट एहतजाज करेंगे और आज हम गंदम का रेट डिसाइड हम करेंगे। गवर्नमेंट कौन होती है हमारी गंदम का रेट डिसाइड करे? आज हमारी जो कास्ट आ रही है जिस पे गंदम हमें घर पड़ रही है, हमें 4200 से नीचे गंदम का वारा नहीं पड़ेगा। आज से किसान अपनी गंदम का रेट 4200 रुपये मन होगा। अगर गवर्नमेंट ने, हमें पता है कि गरीब ने आटा खरीदना है, तो अगर हम गंदम महंगी बेचेंगे तो गरीब आटा कैसे खरीदेगा? ये हम सबसे ज़्यादा 70% पाकिस्तान में किसान है और सबसे ज़्यादा इस टाइम गुर्बत की जो लाइन क्रॉस कर गए हैं वो भी किसान गरीब है। तो हमें पता है कि आटा कितना मुश्किल ख़रीदना है, लेकिन गवर्नमेंट हमें खाद सस्ती दे दे, बिजली सस्ती दे दे, डीजल दे दे, तो हम आपको जो गंदम आप 2200-2500 में खरीदने जाते हैं हम 1500 रुपये मन में दे सकते हैं। लेकिन ये कैसा जुल्म है? अगर आपने गवर्नमेंट ने गरीबों को आटा सस्ता देना है तो सब्सिडी दे। जो अरबों रुपए के प्रोजेक्ट हो रहे हैं, जो हमें स्कीमें दी जा रही हैं, हम कोई स्कीम नहीं चाहिए, हमें कोई लोन नहीं चाहिए, सिर्फ हमारी गंदम का रेट इस साल सही दे दें। वो रेट है 4200, इससे 1 रुपये कम गंदम नहीं खरीदेंगे। जिसमें दम खम होगा वो आए गवर्नमेंट हमसे गंदम खरीदे, ज़मीनें हमारी, अखराजात हमारे। ये कौन होते हैं ज़बरदस्ती हमसे गंदम खरीदने वाले? हमारी गंदम का रेट 4200 है, इससे नीचे अगर गवर्नमेंट ने खरीदी तो हम भरपूर मज़ामत करेंगे और इhtजाज की सूरत इतनी बड़ी होगी कि पैदल चलेंगे और सूबाई पूरे पाकिस्तान के जो सूबाई दारुल खिलाफ से होते हुए पैदल इस्लामाबाद पहुँचेंगे। ईद के फ़ौरन बाद हम इhtजाज के लिए निकलेंगे अगर ये गंदम का रेट डिसाइड नहीं किया। दूसरी बदकिस्मती आप देखें कि इस साल गन्ने का रेट इन्होंने डिसाइड ही नहीं किया। जो पहले केन कमिश्नर गन्ने का रेट डिसाइड करता था, इस दफ़ा शुगर मालकान की मर्जी थी, उन्होंने 250 से लेके 350 रुपये मन तक गन्ना खरीदा। और चीनी का जो रेट बनता था हमारे गन्ने के रेट के हिसाब से वो बनता था 115 से लेके 125 रुपये तक। और गवर्नमेंट ने, फेडरल गवर्नमेंट, शुगर मालकान ने फेडरल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेके चीनी बाहर भी भेजी और वादा किया कि हम रेट नहीं बढ़ाएंगे। लेकिन आज बाज़ारों में चीनी 170 रुपये मिल रही है, गन्ना 250 से 350 में ख़रीदा और चीनी आज वो 170 रुपये में बेच रहे हैं और उन्होंने चीनी बाहर भी भेजी। लेकिन गरीब किसान, रमज़ान आ गया, ईद है, लेकिन हमारे जो बकाया जात थे वो अभी तक नहीं दिए। जुल्म इतना है कि मेरा किसान रुल रहा है।
وہ اپنے بچوں کے لیے عید کے لیے اس نے کپڑے خریدنے تھے, گندم کی فصل اس کو نہیں ملا, مکئی اس کی رل گئی, کپاس اس کی رل گئی, جو پچھلی 5-7 فصلیں تھیں وہ تباہ ہوگی. اور آج ہم شوگر مالکان کے دفتر جاتے ہیں, وہ ہمارے کسانوں کو 3 مہینے کا 4 مہینے کا چیک دیتے ہیں اور پھر وہ ڈس آنر ہو جاتا ہے, انتظامیہ ان کو کوئی پوچھنے والی نہیں. میں کہتا ہوں کہ اب کہاں گئی IMF؟ اب بتائیں نا دنیا کو کہ گنا تو 250 میں سے 350 کو خریدا اور چینی 170 روپے بیچ رہے ہیں. اس وقت میں حیران ہوں گورنمنٹوں سے کہ اس وقت ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کیونکہ شوگر مالکان اتنے اسٹرانگ ہیں کہ وہ جو بھی حکومت آئے اس کا وہ حصہ ہوتے ہیں اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. دوسرا سب سے بڑا جو بھی ظلم ہو رہا ہے کہ ابھی ساہیوال ڈویژن میں سیکٹری ایریگیشن ایگریکلچر گئے ہیں, انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی ہے کہ کسان چاول نہ کاشت کریں, آپ کاٹن کاشت کریں. وہ خدا کے واسطے کاٹن جو ہم نے جنوبی پنجاب میں ہماری کاٹن ہو رہی ہے وہ 10 من ایوریج آئی ہے, 8 سے 10 من ایوریج آئی ہے. اس سال تو ہم جنوبی پنجاب میں کاٹن کاشت نہیں کر سکتے کہ ہمارے جو اخراجات وہ اتنے تھے, لیکن کاٹن کا جو ریٹ ملا اور موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے ہمیں ایوریج ہی کم آئی, تو ہم کیسے کاٹن کاشت کریں؟ وہ کہتے ہیں کہ رائس آپ کاشت نہیں کریں گے, جو ہائی بریڈ سیڈ آیا جو ہمارا ہے جس کی ایوریج 120 من ہے وہ آپ کاشت نہیں کریں گے. جس کسان نے کاشت کیا اس پہ FIR درج کر دی جائے گی. یہ 2 دن پہلے نوٹیفکیشن جاری کیا ہے. میں گورنمنٹ پنجاب سے سن کے یہ حیران ہو گیا کہ انہوں نے 1 ہفتے میں ان کو خیال آیا کہ ہم کسانوں سے ابھی ساہیوال ڈویژن میں یا قصور تک چاول نہیں کاشت کرنے دیں گے, ہائیبریڈ سیڈ نہیں کاشت کرنے دیں گے جو رائس کا ہے. تو میں حیران ہوں کہ لوگ ترقی کی طرف جا رہے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ آپ رائس نہ کاشت کریں, کاٹن کاشت کریں. اگر آپ نے کاٹن کاشت کرنی تھی, رائس ہم سے نہیں کاشت کروانا تھا, ہم سے میٹنگ کرتے, ہمیں ٹائم دیتے. ہمارا جو ساہیوال ڈویژن کا جو ٹھیکہ ہوتا ہے ہم زمینوں سے لیتے ہیں وہ جون ٹو جون ہوتا ہے. کچھ ایریے ہیں جہاں گندم کے بعد ہمارا ٹھیکہ ختم ہوتا ہے, اور ساہیوال ڈویژن ایسا ہے کہ ہماری کیونکہ ادھر 3 فصلیں ہم لے رہے ہوتے ہیں, 2 رائس کی 1 مکئی کی, تو اس میں ہمارا ٹھیکہ جون ٹو جون ہوتا ہے. اگر ہم رائس کاشت نہیں کریں گے تو ہمیں تو ٹھیکہ ہی نہیں پورا کر سکتے. تو میں گورنمنٹ پنجاب سے اپیل کرتا ہوں کہ اگر آپ کو آج خیال آیا ہے کہ کاٹن ہم نے زیادہ پیداوار کرنی ہے, پہلے آپ سیڈ تو تیار کریں, پہلے کوالٹی تو وہ تیار کریں جس سے ہماری ایوریج آ جائے. ہم تو جو پچھلے سال کاٹن کاشت ہوئی اس علاقوں میں وہ کاٹن کاشت نہیں کر رہے. دوسرا ایک جو ظلم اور ہو رہا ہے اس میں یہ ظلم ہے کہ ہمارے جو 2014-15 میں جو بل انہوں نے اوور بلنگ کر دی تھی, لیسکو ملتان, فیسکو لاہور والوں نے, تو وہ جو ہے وہ ہمارے بل انہوں نے سود لگا کے 50 لاکھ کر دیے. اور ابھی ہمارے پہ FRA بھی ہو گئی, لوگوں کو بند بھی کر دیا. ہمارے کنیکشن تو پہلے کٹ گئے تھے, جو سولر پہ ہم نے کنیکشن لے کے لگائے ہوئے تھے اپنی زمینوں پہ وہ بھی اٹھا کے لے آئے, اور تحصیلدار اسی کو کہا کہ ان پہ FRA درج کر دیں. ہم کہتے ہیں کہ جو ہمارے پہ بقایا جاتا ہے اس کا آڈٹ کیا جائے, اور جو ہمارے جائز بل بنتے ہیں وہ کسان کبھی بھی نہ چوری کرتا ہے نہ چور ہے, وہ بل دینے کے لیے تیار ہے. لیکن یہ کیسا ظلم ہے کہ آپ گھروں پہ ریڈ کر رہے ہیں, ان کو پکڑ رہے ہیں. میں حیران ہوں کہ پاکستان کا کسان جو اس ملک کی 70% زراعت اس پہ ڈپینڈنٹ ہے, اگر یہ فوڈ اینڈ سیکورٹی کا ایشو ہے, اس سال گندم کم کاشت ہوئی ہے. میں اگلے سال کہتا ہوں کہ گندم 50 سے بھی زیادہ کم کاشت ہوگی. کیا اتنے ارب ڈالر ہیں کہ آپ گندم باہر سے منگوا سکیں گے؟ تو میں اپیل کرتا ہوں کہ اس دفعہ ہم بے بس اور مجبور ہو گئے ہیں, ابھی ہمارے پاس احتجاج کے علاوہ کوئی رستہ نہیں بچا.